अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तानियों, मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी। और पाकिस्तानियों, जिस तरह आपको पता है कि इस वक्त जो है वो पार्लियामान के अंदर जो है वो ना सिर्फ जो है वो डिबेट बड़ी तेज़ हो रही है, बल्कि पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो एक दफ़ा फिर वही बात कर रहे हैं कि महमूद खान अचकज़ई के घर पर जो पुलिस की जानब से जो है वो रेड किया गया, उसके ख़िलाफ़ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने भी मज़म्मत की है। और बिलावल भुट्टो ने एक दफ़ा फिर ये कहा है कि हम डायलॉग की बात करते हैं, हम ये चाहते हैं कि ग्रेटर डायलॉग किया जाए। ये मुफाहमत और डायलॉग की बात इंतखाबात से पहले भी मैं ये कर रहा था और बार बार जो है टीवी चैनल्स पर भी आके मैं यही बात कर रहा था कि ग्रेटर डायलॉग वक्त की ज़रूरत है। लेकिन उसके लिए पीटीआई ने जो अपनी शराइत रखी हैं वो किसी भी तौर पर जो है वो गैर मुनासिब भी नहीं है। उनका ये कहना है कि जो सियासी कैदी हैं वो रिहा किए जाएं। और बैरिस्टर गौहर ने अपनी तकरीर में यहाँ तक कहा कि वो ये तवक्को कर रहे थे कि जिस तरह यूसुफ रज़ा गिलानी ने जजेस को रिहा करने का कहा कि इसी तरह शहबाज शरीफ आते ही सियासी कैदी जो हैं उनको रिहा करने का हुक्म देंगे। और इस हवाले से ख़ास तौर पर जो है वो महमूद खान अचकज़ई से भी पहले जो है वो बात करते हुए अख्तर मैंगल ने कहा कि मैं भी ये चाहूँगा कि ये सियासी कैदी जो हैं उनको रिहा किया जाए। और बड़ी जज्बाती तकरीर थी पार्लियामान के अंदर जो है वो असद कैसर बड़ा खुलकर बोले हैं। उनका ये कहना था कि मेरा जो है वो इमरान खान के साथ 19 साल का साथ है और मुझे जो है वो बार बार ये कहा गया कि ये पार्टी छोड़ दूं, लेकिन मैं अपनी पार्टी के साथ जो है वो खड़ा हूं और हम खड़े रहेंगे, हम पार्लियामान में अपनी बात करते रहेंगे। बैरिस्टर गौहर और पीटीआई के हवाले से भी जो है वो ख़ास तौर पर ये बात सामने आई कि उन्होंने कहा कि हम डायलॉग करना चाहते हैं, हम मिलकर चलना चाहते हैं। तो मेरा ख्याल है कि बहुत सारा ऐसा एजेंडा है जिस पर जो है वो इत्तफाक किया जा सकता है। पार्लियामेंटेरियंस जो हैं वो मिल बैठ कर मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने में कामयाब हो सकते हैं। और दूसरी जानब पाकिस्तानियों, अलविदा होने वाले जनाब काकड़ साहब अनवारुल हक काकड़ ने जाते जाते कौम के सर के ऊपर बहुत अच्छा सा चूना लगाया है। यानी कौम को एक दफ़ा फिर जो है वो महंगाई और बेरोज़गारी के बोझ तले जो है वो बिल्कुल जिसे वो कहते हैं ना कि वो दबा कर और अपनी दानश्वराना गुफ्तगू करके मासूफ चलते बने हैं। गार्ड ऑफ ऑनर्स लिया और चले गए। शहबाज शरीफ ने ओथ लिया और उस ओथ की तकरीब में भी बड़ी तादाद में जो है वो नवाज़ शरीफ और दीगर सियासी पार्टियों के सरबराह जिसमें बिलावल भुट्टो और आसिफ अली ज़रदारी भी शामिल थे। तो इस वक्त जो मुल्क के अंदर जो है वो एक तरह से सिलसिला चल निकला है। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने आने से इसलिए इनकार किया, उसने कहा कि ये मैंडेट जो है इसके हवाले से जो है ये फॉर्म 45 और 47 का जो है वो भी ज़िक्र किया गया कि ये वो वाले फॉर्म वाले नहीं हैं, और इसका ज़िक्र असद कैसर ने भी किया। बहरहाल इन तमाम बातों के बावजूद जो है वो आवाम जो है वो बड़ी बरीक बीनी से तमाम मामलात को देख रही है। तो दूसरी जानब जहाँ एक तरफ जो है वो ये मामलात चल रहे हैं और पंजाब के अंदर जो है वो एक दफ़ा फिर पार्टी के जो आम कारकुन हैं, जो पीटीआई के कारकुन को जो है वो उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उस पर सवालिया निशान उठाए गए हैं। क्योंकि मरियम नवाज़ शरीफ साहबा ने कहा था कि वो इक़्तिदार में आने के बाद मुफाहमत की बात करेंगी, मिलकर आगे चलेंगी, लेकिन वहाँ पर भी कोई बड़ी तब्दीली जो है वो नहीं आई। अगर ये टकराव की सियासत इसी तरह रही तो इसका बहरहाल पाकिस्तान को नुकसान होगा, फ़ायदा किसी को नहीं होगा और इसमें फिर सब डूबेंगे। जितने पार्लियामेंटेरियंस हैं वो किसी भूल में ना रहें। और इस बात को बिलावल ने बड़े खूबसूरत अंदाज में करने की कोशिश की है कि हम सबसे पहले एक दूसरे की इज़्ज़त करना जो है वो सीखें। एक दूसरे की इज़्ज़त करेंगे तो कोई दूसरा भी हमारी इज़्ज़त करेगा। तो ये एक तरह से पाकिस्तान के पार्लियामान में बैठे हुए तमाम मेंबरान पार्लियामेंट और सेनेटर्स पर जो है ये भारी ज़िम्मेदारी अहद होती है
کہ وہ ایک گریٹر ڈائلاگ کے ذریعے معاملات کو آگے لے کر جو ہے وہ چلیں، پاکستان کی بہتری کے لیے اپنا جو ہے وہ کردار ادا کریں۔ اسی صورت میں جو ہے وہ معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں۔ اور میں ایک دفعہ پھر جو ہے وہ کہوں گا وزیر اعظم شہباز شریف سے، مریم نواز سے اور بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری سے، خاص طور پر آصف علی زرداری سے، کہ وہ محمود خان اچکزئی کے ساتھ مل کر جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ کمیٹی بنائی جائے تو وہ کمیٹی ضرور جو ہے وہ بنائیں۔ صدارتی انتخابات میں حصہ لینا ان کا آئینی حق ہے، اور اس حوالے سے حوصلہ افزائی کرنی چاہیے بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری کو، اور اس کمیٹی کے ذریعے مل بیٹھ کر جو ہے وہ ٹیبل پر بیٹھ کر سیاستدان جو ہیں وہ مسائل حل کرنے کی کوشش کریں، کیونکہ اپنے مفادات کے چکر میں قوم کا وقت بہت ضائع ہو گیا، اس دھرتی ماں کو بہت لہو رنگ کر دیا گیا۔ اور جب بار بار جو ہے وہ پارلیمان کے حوالے سے کہ مضبوط کیوں نہیں ہوتی، تو اس میں بہرحال عوام تو صرف اور صرف سیاستدانوں سے ہی پوچھ سکتی ہے، اپنے منتخب نمائندوں سے ہی پوچھ سکتی ہے کہ ہم نے آپ کو منتخب کیا تھا، اس ملک کو آگے لے کر جانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ تو پارلیمان کے اندر بہرحال عوام کی آواز آنا جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے، اور اس میں سب سے بڑی بات جو کی ہے وہ خاص طور پر جو ہے وہ اختر مینگل کا یہ کہنا تھا کہ جو گرفتار صحافی ہیں ان کو رہا کیا جائے۔ اس میں اسد طور کا نام لے کر، عمران ریاض کا نام لے کر انہوں نے کہا کہ ان کو رہا کیا جائے، اور ساتھ ہی میری حکومت وقت سے بھی یہ التجا ہوگی کہ اپنا غصہ صحافیوں پر نکالنے کی بجائے آپ اپنے مسائل کی طرف جو ہے وہ توجہ دیں۔ صحافی جو ہے وہ ایک آئینہ ہوتا ہے، وہ نشاندہی کرتا ہے، اس نشاندہی سے آپ کو گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے رہنمائی لینے کی کوشش کریں گے تو معاملات بہتری کی طرف چلے جائیں گے۔ ورنہ اگر اسی طرح ٹکراؤ اور تشدد اور طاقت کے ذریعے آپ نے کوشش کی معاملات کو ٹھیک کرنے کی، تو طاقت کی بنیاد پر اگر جیت ہوتی تو پھر امریکہ بہادر جو ہے وہ افغانستان میں جیت جاتا، امریکہ ویتنام میں جیت جاتا۔ اگر طاقت کی بنیاد پر سارے فیصلے ہوتے تو پھر جناب فلسطین کے اندر جس طرح کی بربریت ہوئی ہے اور جس طرح آواز اٹھانی چاہیے تھی تمام مسلم امہ نے بشمول پاکستان، اس طرح آواز نہیں اٹھائی گئی، تو پھر فیصلے جو ہے وہ سارے 1 منٹ میں ہو جاتے، سب کچھ جو ہے وہ ان کے اختیار میں آ جاتا، پھر پوری دنیا میں فلسطینیوں کے حق میں احتجاج نہ ہو رہا ہوتا، پھر شام پہ کسی اور کا قبضہ ہوتا۔ اگر سارے فیصلے طاقت کی بنیاد پر ہو رہے ہوتے تو پھر لوگ کبھی بھی جو ہے وہ طاقتور کو ہی سب کچھ جو ہے وہ سمجھنا شروع کر دیتے۔ اور پھر اسی طرح اگر میں آج سے 1400 سال پہلے کی بات کروں، بلکہ اس سے بھی تھوڑا ہم آگے کی طرف جائیں، تو پھر فیصلے جو ہیں وہ میدان کربلا میں جو ہے وہ ایک فتح شکست میں تبدیل نہ ہوتی، وہاں پہ بھی فاتح حسین ابن علی ٹھہرے اور وہاں پہ بھی ہار یزید کا مقدر ٹھہری۔ تو اس لیے طاقت کے ذریعے اگر مسائل حل کرنے کی کوشش کی تو اس کا نتیجہ ایک تو رد عمل آپ نے دیکھ لیا۔ یہ ووٹ کسی پارٹی کا ووٹ نہیں ہے، یہ ووٹ ان محرومیوں کے حوالے سے عوام کا رد عمل ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کی اشرافیہ کو، اور پاکستان کی اشرافیہ جس میں تمام لوگ شامل ہیں، اگر انہوں نے اب بھی نہ سمجھا تو پھر عوام کا صبر جو ہے اس کا پیمانہ لبریز ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے، اس دھرتی ماں کی آہیں اور سسکیاں جو پہلے ہی بلند ہو چکی ہیں، ان پر مرہم کے جو ہے وہ ایک ترکاؤ کرنے کے لیے، مرہم رکھنے کے لیے اور دھرتی ماں کو اس کا قرض لٹانے کے لیے ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری بنتی ہے کہ اب ہم پاکستان اور پاکستان کی آنے والی نسلوں کے لیے سوچیں۔ انہی خیالات کے اظہار کے ساتھ پروگرام ٹریل 5 کے میزبان فرخ نواز بھٹی کو کوفہ مزاج شہر اقتدار سے اجازت دیجیے۔ اللہ